السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين آمين या रब العالمين। आगाज होता है हमारा रुकू नंबर 4 का और आयत नंबर 43 है। सूरत निसा चल रही है। इसके लफ्जी तर्जुमा को देखते हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो, आमनू, जो ईमान लाए हो, ला तक़रबू, ना तुम करीब जाओ, अस्सलाता, नमाज की, व अंतुम, और तुम, सुकारा, सुकारा, किस हालत में हो? नशे में हो, हत्ता, यहाँ तक के, तअलमू, तुम जान लो, मा तक़ूलूना, जो तुम कह रहे हो, जो तुम कह रहे हो वो तुम जान लो, वला, और ना, जुनुबन, हालत जनाबत में, इल्ला, मगर, आबिरी, अबूर करने वाले हो, सबीलिन, रास्ते को, हत्ता, यहाँ तक के, तगतसिलू, तुम गुस्ल कर लो, व इन, और अगर, कुन तुम हो तुम, मरदा, मरीज, औ या अला सफरिन, सफर पर, औ जा अहदुम मिनकुम, औ या जा आ जाए, आए, अहदुम मिनकुम, तुम में से कोई एक, मिनल मिनल गॉइती, गॉइती, ये जो लफ्ज है इसका रूट वर्ड है गाइन, वाव और ता, मिनल गॉइती, कज़ाए हाजत से, औ या लमस्तुम, लाम मीम और सीन इसका रूट वर्ड है, लमस्तुम, छुआ हो तुमने, अन्निसा, औरतों को, फलम, तो, ना, ताजिदु, तुम पाओ, माअन, पानी, फतयम्ममू, वापस, तयम्ममू, या मीम, मीम इसका रूट वर्ड है, तो ता जो है फिर मुजारे की लामत आ गई, फतयम्ममू, तो तुम तयम्मुम करो, तो तुम तयम्मुम करो, सईदन, मट्टी का, तय्यिबन, पाकीज़ा मट्टी का। देखिए यहाँ पर कोई मुझे बताएगा कि यहाँ से नून क्यों, ये जो फतयम्ममू है, अगर मुजारे है तो इसके आगे से नून क्यों गिरा हुआ है? हम्म, जी कौन मैं बताएगा? बताऊं मैं जी बताइए। लम जो पीछे आया है उसकी वजह से लम लम ये ही का बहुत इफेक्ट। पीछे- लम तो बहुत पीछे है। लम तजिदू मा अन फतयम्ममू मा, हम्म, तो और तो फतयम, ये इसके या साथ, मजाज के इसके साथ हर्फ अत्फ लगा हुआ है ना। जी इसका असर हाँ इफेक्ट जी, लेता है ना पीछे हाँ जी, ये का। लम ने ताजिदू को किया तो ये तो फतयम्ममू जो है ये इसका अत्फ जो है ये पीछे वाले की तरफ जब जा रहा है तो जो इस पर असर होगा, जो एराब हो, जो जो मामलात इसके साथ होंगे वही इसके साथ भी होंगे। ठीक है। तो अल्लाह ताला फिर इरशाद फरमाते हैं, सईदन, मिट्टी का, सौद, आइन और दाल रूट वर्ड है, तय्यिबन, पाक, पाक मट्टी से, फमसहू, फिर फा पस, फमसहू, पस मसा करो। अब देखिए यहाँ पर भी वही चल रहा है, फमसहू, पस मसा करो, ये तो फिल अमर हो गया। ठीक है। फमसहू, पस मसा कर लो, करो, बिवुजूहिकुम, अपने चेहरों का, व अयदीकुम, और अपने हाथों का, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, काना है, अफुवन गफूरा, बहुत माफ करने वाला, गफूरा, बहुत बख्शने वाला। अलम तरा, क्या नहीं, तरा, आपने देखा, इलल्लदीना, तरफ उन लोगों के, ऊतू, जो दिए गए, नसीबन, एक हिस्सा, मिनल किताबी, किताब में से, यश्तरूना, शीन रा या रूट वर्ड है, यश्तरूना, वो खरीदते हैं, अद्दलालता, गुमराही को, वयुरीदूना, और वो चाहते हैं, अन के, तज़िल्लू, तुम भटक जाओ, अस्सबीला, रास्ते से, वल्लाहु, और अल्लाह ताला, अअलमु, ज्यादा जानता है, अअलमु क्या है, इसमें तफजील है, और अल्लाह ताला ज्यादा जानता है, बिअअदाइकुम, तुम्हारे दुश्मनों को, वकफा, और काफी है, बिल्लाहि, अल्लाह ताला, वलियन, दोस्त, वकफा, और काफी है, बिल्लाहि, अल्लाह ताला, नसीरा, मददगार, मिनल्लदीना, उन लोगों में से जो, हादू, यहूदी बन गए, युहर्रिफूना,
ہا اور را فا تحریف کرنا، وہ تبدیل کر دیتے ہیں، یحرفون الکلمہ الفاظ کو، عن مواضعہ عن سے، مواضعہ میم لگنے کی وجہ سے یہ اس میں مکان بن گیا، ان کی جگہوں سے۔ وَيَقُولُونَ اور وہ کہتے ہیں سمعنا سنا ہم نے، وعصینا اور نافرمانی کی ہم نے، واسمع اور سنو تم، واسمع اور سنو تم، ان کو حکم دیا جا رہا ہے، غیر نہ مسمعن نہ سنوائے جاؤ، مسمعن میم لگنے کی وجہ سے کیا بن گیا، اس میں کیا بن گیا، اس میں فاعل اس میں مفعول، مفعول بنے گا یا ہاں جی مفعول اس بنے گا، غیر غیر مسمعن نہ سنوائے جاؤ، لیکن ایک اور چیز بھی بن رہی ہے غیر مسمعین، کیا بن رہا ہے یہ؟ ویسے تو مرکب اضافی بھی بن رہا ہے ہاں اور جی یہ میم کی وجہ سے سب ظرف وغیرہ میں سے نہیں کوئی بنتا یا مفعول ہی بنے گا؟ بس ہاں جی اس میں ظرف اور اس میں ظرف اور وہ جو ہے دونوں کا ایک ہی قاعدہ ایک ہی وہ ہوتے ہیں، اس میں ظرف اور کیا کہتے ہیں اس کو، مفعول، اس میں مفعول جو ہوتے ہیں وہ ایک ہی اس پہ بنتے ہیں، لیکن یہاں پر ہے سنوائے جاؤ، نہ تم سنوائے جاؤ، ٹھیک ہے؟ وراعینا اور یعنی کہ جس پر کام کیا گیا ہے نا، مسمعین، جی جی ٹھیک ہے؟ وراعینا اور رائنا کہتے ہیں، لین موڑتے ہوئے، بھی السنتہم اپنی زبانوں کو، وطعنا اور عیب لگانے کے لیے، تو عین اور نون روٹ پڑ ہے، پھر دینی دین میں، ولو اور اگر، انہم بے شک قالو وہ کہتے ہیں، سمعنا سنا ہم نے، واطعنا اور اطاعت کی ہم نے، واسمع اور سنیے، وانظرنا اور دیکھیے ہمیں، لاکانا البتہ ہوتا، خیرن بہتر، لاکانا البتہ ہوتا خیرن بہتر، لہم ان کے لیے، واقومما اور زیادہ درست ہوتا، واقومما اور زیادہ درست ہوتا، ولیکن اور لیکن، لعنہم اللہ لعنت کی ان پر اللہ تعالیٰ نے، بکفرہم بسبب ان کے کفر کرنے کے، فلا بس نہیں، یؤمنون وہ ایمان لاتے، الا مگر، قلیلا بہت ہی تھوڑے، یا ایہا الذین اے لوگو، اوتو جو دیے گئے، الکتاب کتاب، آمینو ایمان لاؤ، بما اس پر جو، نزلنا نازل کیا ہم نے، مصدقاً تصدیق کرنے والا، نزلنا کون سے باب سے آپ کو معلوم ہے؟ کسی کو معلوم ہے؟ ثلاثی مزید ہوگا میں ہاں جی ثلاثی مزید کا ایک باب ہے جس کے اندر اس کی علامت یہ ہوتی ہے کہ اس کے آئین کلمہ پر تشدید ہوتی ہے، وہ اضافی نہیں ہوتا، سمجھے آپ لوگ، لیکن اس کی آئین کلمہ پر جب تشدید آ جاتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ثلاثی مجید کا باب ہے، اس کا نام ہے تفعیل، باب تفعیل، اب دیکھ رہے ہیں اس کا آئین کلمہ پر تشدید ہے، نزلنا، اسی طرح سے مصدقاً جو ہے اس کے اندر بھی آئین کلمہ پر تشدید ہے، یہ باب بھی بہت زیادہ استعمال ہوا ہے قرآن کے اندر، قرآن کے اندر سب سے زیادہ جو استعمال ہوا ہے باب افعال ہوا ہے، اور باب تفعیل بھی بہت زیادہ استعمال ہونے والے باب میں سے ہے، ٹھیک ہے؟ نزلنا نازل کیا ہم نے، باب تفعیل کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ اس کے آئین کلمہ پر تشدید ہوتی ہے، یاد رکھیے گا باب تفعیل کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ اس کے آئین کلمہ پر تشدید ہوتی ہے، تو یہ باب تفعیل ہے، بما نزلنا بیما اس پر جو نزلنا نازل کیا ہم نے، مصدقاً تصدیق کرنے والا ہے، لما اس کی جو، معاکم تمہارے پاس ہے، من قبلی اس سے قبل، ان کے، نطمسا ہم مٹا دیں، نطمسا ان نے کیا کیا، اس کو فعل مضارع کو زبر دے دی، منصوب کر دیا اس کو، ان نطمسا کہ ہم مٹا دیں، تو میم اور سین روٹ ورڈ ہے، وجوہن چہروں کو، فنردھا
را दाल, दाल इसका रूट वर्ड है। अब यहाँ पर दाल पर तशदीद है, लेकिन देखिएगा यहाँ पर आपको कैसे पता लगा, क्योंकि इसके रूट वर्ड्स जो है, नून तो आ गया फिल मुजारे की लामत, ठीक है, और हा जो है हमें मालूम है जमीर है। अब असल में फेल बच गया रॉ और दाल, इसका मतलब है कि फेल के 3 लेटर्स होते हैं, एक लेटर यहाँ से मिसिंग है। इसका मतलब है कि यहाँ पर ये तशदीद जो है ये इदगाम हुआ है 2 लेटर्स का, ये मुजाफ है, ये बाब तफईल नहीं है। तो ये रॉ दाल, दाल इसका रूट वर्ड है। वनरुद्दहा, फिर हम फेर देंगे हा उन्हें, आला अदबारिहा, उनकी पुश्तों पर, उनकी पीठों पर, दुबुर कहते हैं पुश्तों, पुश्तों पर, आओ या नलआनहुम, हम लानत करें, ना हम उन पर, नलआनहुम, या लानत करें हम उन पर, कमा, जैसा कि लान्ना, लानत की हमने, अस्हाब सब्ती, किन पर, हफ्ते वालों पर, सब्त वालों पर। वकाना, और है, अमरुल्लाहि, हुक्म अल्लाह ताला का, मफऊलन, होकर रहने वाला। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, ला यगफिरु, नहीं बख्शेगा, अन युश्रका, कि शिरक किया जाए, बिही, साथ उसके, व यगफिरु, और वो बख्श देगा, मा दूना, जो इलावा है, जालिका इसके, लिमन यशाओ, जिसके लिए वो चाहे, वमन युश्रिक, और और जो कोई युश्रिक, शिरक करे। मन ने क्या किया इसको, मन ने क्या अमल किया? जज़म दी है मैम। देखिए एक बड़ी इंपॉर्टेंट सी बात है कि अब अगर आप लोगों को रूल ना भी मालूम हो ना, देखिए अगर अब आपको रूल ना भी मालूम हो कि इसने क्या किया है, अगर आप उस पर गौर और फिक्र करें तो आपको फौरन पता खुद ही चलता जाएगा कि अच्छा मन ने जो है इसको युश्रिक को जज्म दे दिया, अन ने क्या किया, इसके ऊपर जबर दे दिया। फिर मुजारे आपको पता लगा अच्छा इसके ऊपर जज्म क्यों आ गई है, पीछे देखेंगे मन है, अच्छा मन ने इसको जज्म दे दी। इसका मतलब है कि रूल्स को आपको रट्टा लगाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। आप जैसे जैसे कुरान को पढ़ते जाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह हासिल खां या जी को अल्लाह। अच्छा जी देखिए ये देखिएगा, आप लोग देख रहे हैं कि आप अगर कुरान को अगर आप देख रही होंगे तो आपको खुद ब खुद अंदाजा होता जाएगा अच्छा इसके साथ ये मामला हुआ है, ठीक है। तो अब देखिएगा मन ने क्या किया, इसके साथ इसको जज्म दे दी, वमन युशरिक, और और जो कोई शिरक करे, बिल्लाहि, अल्लाह ताला के साथ, फकद, तो तहकीक, इफ्तरा, उसने घर लिया, इफ्तरा उसने घर लिया, इस्मन, गुनाह, अजीमन, बहुत बड़ा, फकद तो तहकीक, इफ्तरा उसने घर लिया। अलम तरा, क्या भला नहीं, तरा आपने देखा, या इसका रूट वर्ड है, क्या नहीं आपने देखा, लजीना, उन लोगों की तरफ, युजक्कूना, जो पाक करार देते हैं, अनफुसहुम, अपने नफ्सों को, बलिल्लाहु, बल्कि अल्लाह ताला, युजक्की, वो पाक करता है, मन यशाओ, जिसको वो चाहता है। इसका रूट वर्ड है जा, काफ और या, जकी, युजक्की, वो पाक करता है जिसको वो चाहता है। वला, और नहीं, युज़लमूना, वो जुल्म किए जाते, फतीला, धागे बराबर। उन्जुर, देखिए, कैफा, किस तरह, यफ्तरूना, वो घड़ते हैं, इफ्तरा करते हैं, फा रॉ या रूट वर्ड है, यफ्तरूना। अच्छा ये भी एक बाब है, आप लोगों ने देखिए मैंने रूट वर्ड बताया फा रॉ या, हम्म, लेकिन फा और रॉ के बीच में एक ता आ गया है जायद, आप देख रहे हैं ना। तो ये एक बाप का नाम है, जिसके फा कलमे के बाद जब ता जायद आ जाती है तो वो बाप का नाम है। इंशाअल्लाह वो हम आगे देखेंगे, मैं आपको बताऊंगी। आप सिर्फ ये निशानियां देखते जाएं कि जहां पर ता जायद आ जाता है, फा कलमे के बाद ता आ जाता है, तो वो किस चीज के लिए आता है, ठीक है। वो बाप का नाम है और उस बाप का ता डायरेक्ट आकर यहाँ पर रख दिया जाता है। अल्लाही, अल्लाह ताला पर, अल-कज़िबा, झूठ, वकफा, और काफी है, बिही, इसका, इस्मम मुबीना, गुनाह होना, मुबीना,
كلهم كلها.